मास्टर करने का बहुत शुक्रिया। सही साहब, बात यह है कि हर कोई आपसे शाकी है कि वही 3 लोग फैसले कर रहे हैं पार्लियामान से, तो आपके साथ है कौन? अल्लाह का शुक्र है इस मुल्क के अवाम। अच्छा चले, वो एक अलग बहस है, वो एक अलग बहस है। एजाज साहब के देखिए, पहली बात तो मैं फिर वही कहूँगा कि एजाजुल हक साहब जनरल मुशर्रफ साहब के दौर में माशाल्लाह वज़ीर भी रहे और बड़े करीब भी रहे और काफ़ी यकीनन इनका भी उसमें कंट्रीब्यूशन होगा जो पॉलिसीज़ बनाई जाती रही हैं। लेकिन आज जो हुकूमत ने किया है, जो तरीक़ेकार अडॉप्ट किया है, ये पहले कभी नहीं हुआ। इन्होंने बहुत सारी इदारों को ऑन बोर्ड लिया हुआ है, पार्लियामेंट को ऑन बोर्ड लिया हुआ है। अडॉप्ट हो गया सही भाई, पता तो चले। आपसे जब पूछेंगे मतलब आपका कत्लनामा, मेरा कत्लनामा पहले बगैर लिखे कर रहे थे, अब लिख के कर रहे हैं, क्या क्या? आपसे जब वो पूछेंगे तो बता दीजिए सर। आप तो पूरा एयर टाइम तो आप खा गए, उसमें थोड़ा सा उन्होंने मुझसे पूछा है, मुझे क्या प्रोसीजर अडॉप्ट, जवाब ले लेते हैं फिर आप ये तो बताएं प्रोसीजर कौन सा अडॉप्ट, उनका जवाब कर लें, गलत बात है। देखिए, बात यह है कि अगर पार्लियामेंट की करारदाद आने के अगले दिन हम खोल देते ना बगैर किसी चीज़ के, तो फिर आप शायद कहते हैं कि ये बात गलत कर दिया आपने। उसके बाद मुज़ाकरात हो रहे हैं, मुस्तकिल हो रहे हैं। क्या आप समझते हैं कि प्रेशर आज ही आया होगा इस हुकूमत पर? ये प्रेशर तो उसी दिन से आना शुरू हो गया होगा जिस दिन आपने बंद किया होगा। इस हुकूमत ने 6 महीने प्रेशर लिया है ना। डीलिंग पोजीशन में तो वज़ीर आज़म साहब उस फैसले के बाद आए ना, जब तब की दी इन्होंने बरतानिया ने। देखिए, अगर आप समझते हैं कि इन फैसलों से नुकसान होता है तो फैसले नहीं करने चाहिए ना इस मुल्क में। फिर ऐसे फैसले नहीं करने चाहिए जिससे आप समझते हैं कि जी दुनिया की ताकतें फायदा उठाएंगी। नहीं करने चाहिए इस मुल्क में। सही भाई, क्या यार, मेरी बात आप उस फैसले को मान लेते हैं। अच्छा, पूरी बात सुनिए, या तो आप डीलिंग करके आ पूरी बात सुनिए। मैं बता देता हूँ ना, ये मेरे भाई की समझ गया। आपने बड़ी इंटरेस्टिंग बात की। मैं इंटरेस्टिंग इसलिए बताऊँ क्यों इंटरेस्टिंग। सही भाई, एक्स्ट्रा खुदा को माने का बड़ा प्रॉब्लम है। सारे पढ़े लिखे लोग हैं लेकिन हरकतें ऐसी करते हैं कि जाहिल लोग भी नहीं करते। एक चीज मैं आपको इमरान भाई एक लफ्ज बोलता हूँ, 10 बात सुने। एक जुमला कह लीजिए, फिर नहीं फिर उनकी बात सुनेंगे। मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूँ कि एक्स्ट्रा कमेंट से गुरेज करें, अदरवाइज इफ आई लूज इट फिर जहालाना तरीका भी पता लगेगा। टू द पॉइंट चलते हैं भाई, फरमाइए सर, वक्त निकले, फरमाइए। मेरी गुजारिश इतनी है, मैंने पहले भी शायद किसी जगह कहा, आपके प्रोग्राम में कहा होगा कि इस मुल्क का सबसे बड़ा मसला सुइस अदालतों को खत लिखना नहीं है। इस मुल्क के और बहुत सारे मसले हैं, उसको टेकअप किया जाना चाहिए। सर बहस यहाँ से ये नहीं हो रही, बहस हो रही है जो आप कह रहे हैं ना कि भाई ऐसे फैसले से ही होता तो ना करें ना। हम तो ये कह रहे हैं कि ये इशू नहीं है। हमने कहा कि एक नॉन इशू को इशू बना के फरमा रहे थे कि बहुत बड़ा इशू है। आप क्या बात कर रहे हैं? हमने कहा कि डील का वक्त अभी आया है, कमजोरी अभी हुई तो प्रेशर पड़ा। प्लीज मैं वापस टॉपिक पे जाना चाहूंगा। आपने अगर आप अपने कमेंट्स देंगे इस किस्म के तो मैं उसकी वजाहत तो करूंगा ना। मैं सर टॉपिक पे आता हूं ना। आपने नेटो सप्लाई रोकी, असेंबली, एपीसी, फला डिमका, कौम की इंगेजमेंट रखी, पैसा खर्च किया, वक्त ज़ाया किया, कौम की इमोशन से खेला, जज्बात से खेला। उधर उन्होंने दिफा पाकिस्तान ने भी कौम के जज्बात से खेला, लब्बैक हुई, वहां पे लोग खून गर्म हुआ, पेट्रियटिज्म हुई। इधर आपने कहा कि हम भी जम गए, अब कुछ नहीं होगा। लेकिन एंड रिजल्ट अमेरिका की जरा सी घुरकी से आप वहीं आके खड़े हो गए, जहां के इसका पंजाबी में एक मुहावरा मैं कहना ही चाहूंगा। मैं आपको यही कह रहा हूं कि ये जो आप कह रहे हैं ना कि धमकी आ गई, ये आज तो नहीं आई होगी, 6 महीने से आ रही होंगी ना। इसको हम बर्दाश्त कर रहे थे ना। तो फिर ये 48 मुल्क आज, जैसे एजाज साहब ने फरमाया, ये 48 मुल्क आज ही क्यों आता है? आप पता नहीं क्यों उस पर चले जाते हैं कि भाई ऐसा नहीं हुआ कि कल बंद हुई थी आज खुल गई है। ये जब बंद हुई थी तो इसलिए बंद नहीं हुई थी कि हमेशा के लिए बंद हो गई। कुछ इश्यूज थे, कुछ इश्यूज थे, कुछ शिकायत। कौन से इश्यूज क्लियर हो गए? हो जाएंगे ना, अभी तो नहीं खुली ना। खुल रही है ना। वज़ीर आज़म ने कहा, वज़ीर आज़म ने कहा खुलने से तो हम इनकार पहले दिन से नहीं कर रहे हैं भाई। जब पार्लियामेंट ने जिस दिन करारदाद पास की थी उसने भी नहीं कहा कि बंदा करें, उन्होंने कहा कि खुले, असला नहीं जाना चाहिए, एम्यूनिशन नहीं जाना चाहिए, ये कहा उन्होंने। माफी भी मांगे, बड़ी जरूरी पॉइंट है। और ड्रोन रोके। मेरी बात सुने, जिस दिन ये खुल जाए उस दिन क्या सिचुएशन होती है, फिर आप मुझसे सवाल कीजिएगा कि ये नहीं हुआ, ये नहीं हुआ। अभी नहीं खुली है, अभी तो बात हो रही है, मुज़ाकरात हो रहे हैं, मीटिंग्स हो रही हैं, और अभी अचानक आज से नहीं शुरू हुई है, पिछले कई हफ्तों से हो रही है, कई दिनों से हो रही है। जनाब अली, आप हर काम करते हैं, कहते हैं बाद में बात करना। मुझे सिर्फ इतना मेरा सवाल दोबारा दोहरा देता हूं और एजाज साहब से पूछना चाहूंगा, क्योंकि परवेज मुशर्रफ साहब के साथ इन्होंने साथ दिया, कि अगर एक अभी ड्रोन अटैक अमेरिका ने किया दोबारा, अगर इन्होंने माफी ना मांगी और उसके बगैर आपने ये रूट अगर खोलने की अगर मगर पे तो जवाब नहीं दे सकता हूं। क्यों नहीं दे सकता हूं? अगर ये हो गया, वज़ीर आज़म ने कहा था कि अगर मुझे निकाल दिया तो मैं इस्तीफा दे दूंगा। उन्होंने कहा था, मैंने थोड़ी कहा था। नहीं दिया ना, तो गलत बोला था ना। कहता हूं अगर मगर पे बात करनी, जब भी तो औरत कहती है आंख में आंख डाल के बात कर, मगर पे बात करनी नहीं चाहिए। जब भी तो औरत कहती है आंख में आंख डाल के बात करनी नहीं चाहिए। जिस दिन चीजें हो ग्राउंड रियलिटी सामने, फिर आपको डिसीजन लेने चाहिए। भाई हम तो सिर्फ ये समझना चाहते हैं कि हुकूमत ने ये जो अभी नरम रवैया अख्तियार किया है तो उसकी वजह क्या है?
یعنی سلالہ موضوع پوسٹ یہ پہ امریکہ نے کلیئر کٹ کہا ہے کہ ہم معافی نہیں مانگیں گے. نیٹو کے کمانڈر نے کہا ہے، امریکی حکومت نے کہا ہے، سب نے کہا ہے. پھر اسی طرح سے ڈرون اٹیک کے لیے ہمارا اسٹینڈ شاہ رخ خان سے ہے. معافی مانگ سکتے ہیں. اچھا، شاہ رخ خان سے معافی مانگ سکتے ہیں کیونکہ وہ نیشن ہے، وہ کھڑے ہوئے ہیں اپنے بندے کے پیچھے. جی اسی طرح سے جو ڈرون اٹیکس ہیں اس کے لیے بھی ہم نے کہا ڈرون اٹیکس روز ہو رہے ہیں، پھر بھی ہم مذاکرات کر رہے ہیں. دیکھیں نا، بات یہ ہے کہ ہر قوم کو اگر اپنی عزت کے ساتھ رہنا ہے تو اس کو کچھ قربانی دینی ہوگی. غلامی میں جیسے ابھی سب لوگوں کو پتا ہے کہ ہم نے پرویز مشرف نے غلط کام کیا، اسی کے نتیجے میں پاکستان کی اقتصادیات تباہ ہوئی، پاکستان کے لوگ مرے، پاکستان جو ہے وہ تنہا دنیا میں ہو گیا. لیکن ہم اگر الگ رہتے تو کیا فرق پڑتا؟ سر میں بات یہ ہو رہی کہ یہ جو 2 پوائنٹ ہیں اس میں تو امریکہ نے کھلا کل کہہ دیا کہ جاؤ، یہ تو بات ہی نہیں ہو رہی. پھر مذاکرات کی بات میں ہے. جو بات کہنا تو چاہ پھر رہا ہنا ربانی خان صاحب اتنا وقت کون ضائع کریے پرائم منسٹر صاحب کہ 48 ملک اور یہ اعجاز صاحب یہ کہنے کہ 48 ملک کا پریشر پہ کیوں؟ اعجاز صاحب کیا پھر یہ ہے آپ سمجھتے ہیں کہ امریکہ سے کچھ ملے گا ہمیں اس میں؟ جو وعدے ہیں وہ ہو جائیں گے؟ اعجاز صاحب جی جی جی، آپ سمجھتے ہیں کہ امریکہ سلالہ پہ معافی مانگ لے گا اور ڈرون اٹیک دوبارہ نہیں کرے گا پاکستان کی سافرن سپیس میں؟ نہیں نہیں، بالکل نہیں. معافی تو کسی دبے الفاظ میں وہ کوئی ریگریٹ کا اس قسم کا کوئی دے دیں گے. انہوں نے کہا یہ جو ہے ویپن آف چوائس ہے ہمارا، ہم نے ڈرون حملوں کو بند نہیں کرنا. انہوں نے صاف وضاحت کر دی ہے اس کی. بات یہ دیکھیں، پریشر پہلے نہیں پڑا تھا، پریشر اب پڑنا شروع ہوا ہے. پریشر اس وقت پڑنا شروع ہوا ہے جب انہوں نے دیکھ لیا کہ حکومت اب کمزور ہو چکی ہے، معیشت جو ہے تباہ ہو چکی ہے، ان کے پاس کھانے کے لیے پیسہ نہیں ہے، بجٹ بنانے کے لیے پیسہ نہیں ہے. اب انہوں نے آپ پچھلے دیکھیں کہ 2 ہفتوں سے جو کانگریس کے ذریعے، جو انہوں نے اپنی سینٹ کے ذریعے جو ان کے بیانات آ رہے ہیں پینٹاگون سے، وائٹ ہاؤس سے، ان کے جو آپ سب کچھ دیکھ رہے ہیں، اور جو اخبارات کے اندر ان کے آ رہے ہیں، یہ پریشر انہوں نے اب بلڈ کرنا شروع کیا ہے. وہ ایک دم سے بڑھا ہے نا پریشر انہوں نے پچھلے 2 ہفتے کے اندر. ہم پچھلے اس لیے بڑھایا انہوں نے کہ انہوں نے دیکھ لیا کہ یہ قوم اب جو ہے وہ اپنے پیروں پر کھڑے ہونے کے قابل نہیں رہی. اس کا پرائم منسٹر جو ہے وہ ایک کنوکٹڈ پرائم منسٹر ہے، اپنی سیٹ سے چپکا ہوا ہے. اب اس کو ہماری ضرورت ہے. یہ تو یہاں پہ دیکھیں نا، ہم جمہوریت کی بات کرتے ہیں، جمہوریت کا راگ لاپتے ہیں. یہاں تو سارا کچھ ہوتا ہے ارینجمنٹ کے ذریعے. جیسے پہلے NRO کروایا تھا انہوں نے، اب لنڈن کے اندر ایک اور ایگریمنٹ کروایا، جس کو ایگریمنٹ ابھی جو بھی ہوا ابھی سامنے آیا نہیں. یہ کہتے ہیں ہم مشرف کے معاہدے سامنے لائیں گے، نئے معاہدے جو ہیں وہ سامنے آئیں گے. اعجاز صاحب آپ کے خیال میں جیسا آپ فرما رہے ہیں کہ اگر یہ اگریمنٹ ہوا ہے جیسا آپ نے کہا، تو آپ کے خیال میں کیا کیا وعدہ ہوا ہے اور کیا کیا بدلے میں ملا ہے؟ نہیں، بدلے میں کیا ملے گا ان کو؟ 1.5 بلین جو ہے یہ کولیشن سپورٹ فنڈ کی بات ہو رہی ہے، جس میں سے انہوں نے کہا ہم $375 ملین دیں گے. $1.5 بلین ان کو چاہیے ہر سال، جس کا ان کو $800 ملین کے قریب ملتا ہے، جس کے بغیر ان کا بجٹ اب نہیں بن رہا. بات یہ ہے کہ دیکھیں افغانستان کے اندر امریکہ $10 بلین پر منتھ خرچ کر رہا ہے. جی. اس کے بعد ہم نے جناب $100 بلین کا اپنا اکنامک لاس کیا ہے. جی. 40,000 جانوں کی قربانی دی ہے. 5,000 ہمارے افواج پاکستان کے جوان جو ہیں وہ شہید ہوئے ہیں. سلالہ پہ 24 لوگوں کو مار کر انہوں نے ہمارے منہ پر تھوک دیا ہے. انہوں نے کہا یہ آپ کی حیثیت ہے، اب آپ جائیں جو کرنا ہے کر لیں. دیکھیں، ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ ہم امریکہ سے جنگ لڑنا چاہتے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ ایک باعزت قوم کی حیثیت سے اگر آپ جمہوریت کی بات کرتے ہیں تو اعجاز صاحب بات یہ ہے کہ پھر فوج بھی تو بیک فٹ پہ آ گئی نا. بالکل. میں اگر فوج جا رہی ہے تو ہم نے کوئی فوج کا ٹھیکہ تو نہیں لیا ہوا. فوج بھی فیصلہ کرے کہ اس نے فوج بن کر رہنا ہے کہ نہیں رہنا. فوج کو بھی یہ فیصلہ کرنا پڑے گا کیا وہ پاکستان کی قوم جو اپنا پیٹ کاٹ کر فوج کو اپنے پیروں پر کھڑا کر رہی ہے، کیا وہ اس قوم کا دفاع کر سکتے ہیں کہ نہیں کر سکتے؟ اوکے سر، عمران خان صاحب نے بھی کہا ہے کہ جی ہوا تو ہم احتجاج کریں گے. وہ بھی ان کی بھی ماسا میں سب سے میں بحث کر رہا ہوں، آپ کے بھی پوزیشن سافٹ ہو گئی ہے. نہیں، ہماری پوزیشن سافٹ نہیں ہے. ہم نے تو دیکھیں پہلے بھی دھرنے پہ ڈرون کے اوپر سب سے زیادہ دھرنے ہم نے کیے. اچھا میں اس کا تکرار نہیں کر رہا ہوں. ایک بات میں وضاحت کر دوں، میں ریپیٹ کر رہا ہوں، میں چاہتا ہوں کہ یہ کھل جائے. مجھے اس نیٹو کی اس میں بڑی خوشی ہوگی تاکہ کوئی تو ہم ڈپلومیٹکلی ہم صحیح رہیں، لیکن یہ جو وقت کا ضیاع ہے، میرا سوال صرف یہ ہے، اگر اس میں ہمارا فائدہ ہے، اگر اس میں کوئی لاجیکل ایڈوانٹیج ہے پاکستان تو بتائیں، بسم اللہ بتائیں پہلے. لیکن اس کے لیے قوم کو بیوقوف نہ سمجھا جائے، ٹرانسپیرنٹلی بتایا جائے ہمارا یہ اس میں فائدہ. یہ کہنا ہنا صاحب کل سے فرما رہی ہیں، مطلب تھک گئی بیچاری بول کے 48 ملک 48 ملکوں نے کون سا ہمارے سر کے اوپر تاج رکھ دیا؟ بھوکے ننگے جب ہم مر رہے تھے، سسک رہے تھے، تب تو 48 ملکوں کو ہماری یاد نہیں. جب ہماری سڑکوں میں بم پھٹ رہے تھے تب 48 ملک نہیں تھے، مسلمان ملک بھی اس کے اندر. سر وہ آج ہم 48 ملک کی سینسٹیوٹی میں کہاں گے؟ جی سر، 48 ملکوں کا خیال ہے، ان لوگوں کا خیال